व्यूअर्स हम देख रहे हैं कि सोशल मीडिया पर कराची में जो ई चालान जारी हो रहे हैं उनका बहुत ज़्यादा चर्चा है और ये जो नया ई चालान सिस्टम है ये शहरियों के लिए दर्द सर बनता जा रहा है। एक जानिब तो ये निज़ाम शहरियों की जेबों से हज़ारों रुपए निकाल रहा है, तो दूसरी जानिब इसने निजी ज़िंदगी की राजदारी पर भी संगीन सवालात खड़े कर दिए हैं। सोशल मीडिया पर गुज़श्ता चंद दिनों से एक तस्वीर वायरल हो रही है जिसमें एक जोड़ा अपनी गाड़ी में एक दूसरे के करीब बैठा नजर आ रहा है। सोशल मीडिया सारिफीन ने दावा किया कि ये तस्वीर ई चालान सिस्टम के कैमरे ने ली है। ये दावा सामने आते ही शहरियों ने सोशल मीडिया पर शदीद रद्द-ए-अमल दिया और मीम्स के साथ साथ इस निज़ाम की निगरानी पर भी तनकीद शुरू करती है। जी बिल्कुल, और हर जगह ये जो पिक्चर है सर्कुलेट करी है सोशल मीडिया पर, और सवाल यहाँ ये है कि शहरियों की निजी ज़िंदगी को लीक करना कितना बड़ा जुर्म है, और ई तस्वीर सोशल मीडिया पर आ जाएं तो इसकी जिम्मेदारी किसकी होगी। इस पर ही बात करने के लिए हमारे साथ आज मौजूद तर्जुमान सिंध हुकूमत सादिया जावेद साहिबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सादिया साहिबा, कहिएगा सबसे पहले तो कि ये जो ई चालान की तस्वीर है ये लीक किस तरह हुई और सोशल मीडिया पर कैसे आ गई, इसकी ज़रा डिटेल शेयर कीजिए। थैंक यू वेरी मच। गुड मॉर्निंग आप के व्यूअर्स को। देखिए, उसकी इन्वेस्टिगेशन हो रही है कि ये तस्वीर कैसे लीक हुई, क्योंकि आजकल तस्वीर बनाना कोई मुश्किल काम नहीं है। एआई जनरेटेड बहुत सारी चीज़ें वायरल कर दी जाती हैं और उस वक़्त जो है वो एक क्योस क्रिएट कर दिया जाता है कि जी ये जो है ये असली तस्वीर है, इसीलिए उसको इन्वेस्टिगेट किया जा रहा है। अच्छा, जहाँ तक आपने अपने इंट्रो में भी कहा कि जी ई चालान या ई ट्रैकिंग सिस्टम आवाम के लिए दर्द सर बन गया, तो मुझे मतलब ये अफसोस के साथ कहना पड़ता, क्योंकि पहले शिकायत ये थी कि जी कराची में कराची को सेफ सिटी प्रोजेक्ट नहीं दिया जा रहा। जब कराची में अब सेफ सिटी प्रोजेक्ट के नफाज को शुरू किया गया है, जिसका ये ई चालान भी हिस्सा है, तो जो है वो लोगों ने शोर मचाना शुरू कर दिया, उसको पॉलिटिसाइज करना शुरू कर दिया। देखिए, कोई भी निज़ाम राइज किया जाता है उसमें फ्लॉजेस होते हैं। उसमें दोनों साइड से अवाम को भी शिकायतें होती हैं और गवर्नमेंट को भी नजर आता है कि इसमें क्या फ्लॉजेस हैं। वो फ्लॉजेस दूर करने चाहिए, ना कि हम उसको क्रिटिसाइज करें। देखिए, कराची में मैंने पता नहीं सारे चैनल्स ने कोई तकरीबन 1 महीना ट्रैफिक मैनेजमेंट पे एक्सीडेंट्स पर शोज किए हैं, और जिसकी वजह से मतलब हमें भी तकलीफ होती थी, प्यारों की जान जाती थी किसी के। तो अब अगर उस निज़ाम को बेहतर करने की कोशिश की जा रही है तो मुझे लगता है कि उसको क्रिटिसाइज नहीं करना चाहिए, गवर्नमेंट को सपोर्ट करना चाहिए। बिल्कुल, गवर्नमेंट को सपोर्ट करना चाहिए और ये तो होना चाहिए निज़ाम। लेकिन सादिया साहिबा, वो जो तस्वीर वाला मामला है आप कह रही हैं उस पर तहकीकात जारी हैं, लेकिन ये बताइएगा कि इस सिस्टम के लिए डेटा प्रोटेक्शन कवानीन के हवाले से क्या कोई कानूनी फ्रेमवर्क तैयार किया गया है, क्या प्रिपरेशंस हैं इस हवाले से, और अगर कोई तस्वीर मुस्तकबिल में लीक हो जाती है तो उस पर क्या सज़ा तय की गई है, क्या पेनल्टी होगी? देखें, जो आपने अगर आज टीवी पे रिपोर्ट हुआ है डीआईजी ट्रैफिक के ऑफिस से कि जो अमला भी कोई गलत काम करेगा ये ई ट्रैकिंग के हवाले से उनमें कुछ अफसरान अभी जो है वो सस्पेंड किए गए हैं। डेटा बिल्कुल सिक्योर किया जाएगा, क्योंकि देखिए हर इंसान की प्राइवेसी में, अगर मेरी प्राइवेसी है तो आपकी भी प्राइवेसी है, आवाम की भी प्राइवेसी है। डेटा को 100% सिक्योर किया जाएगा, पब्लिकलाइज नहीं किया जाएगा, और जो उसमें कानूनी तौर पर वो है, तो जल्द जो सिंध असेंबली का इजलास होगा उसमें अमेंडमेंट लाई जाएगी ट्रैफिक कानून में, ताकि आवाम के डेटा को की प्राइवेसी को 100% इंश्योर किया जाए। सही, बिल्कुल दुरुस्त फरमाया सादिया साहिबा आपने। और ये इकदाम भी बहुत ज़बरदस्त है। ई चालान होने चाहिए, चालान सिस्टम से यकीनन शहरी ही महफूज होंगे। और जिस तरह से हमने कराची की सूरत हाल देखी थी, डंपर हादसात हो रहे थे, बड़ी तादाद में ये हादसात में इजाफा हो रहा था,
جس کی وجہ سے شہری بھی بہت پریشان تھے اور فائنلی یہ اقدام اٹھایا گیا. لیکن شہریوں کی طرف سے یہ بھی شکایات ہے کہ انفراسٹرکچر کی بہت پرابلم ہے, عملہ موجود نہیں ہے, اس طرح سے قاعدے قوانین پر عمل درآمد بھی نہیں کروایا جاتا ہے ٹریفک کے حوالے سے. اگر ہم دیکھیں تو اس چیزوں کو کس طرح سے کاؤنٹر کیا جائے گا؟ کیا یہ ای چالان سسٹم لانے سے وہ ساری چیزیں کور اپ ہو جائیں گی؟ نہیں جی, دیکھیں جیسے کراچی میں سڑکوں پر زیبرا کراسنگ کا نام و نشان نہیں تھا, کیونکہ ہم فالو بھی نہیں کرتے تھے. مطلب میں کسی ایک کا نہیں, ہم ایز کراچیائٹ میں بھی اس کو فالو نہیں کرتی تھی. لیکن ہاں اب وہ روڈ پہ موجود نہیں تھی. اب جب چلان سسٹم انٹروڈیوس کرایا گیا ہے تو ٹریفک پولیس انشور کرا رہی ہے کہ جن سڑکوں پر زیبرا کراسنگز موجود نہیں ہیں وہ وہاں موجود ہوں. میں نے آپ کو کہا نا, جب کوئی نظام رائج کیا جاتا ہے اس میں کچھ نہ کچھ لکوناز ہوتے ہیں, جو انفراسٹرکچر میں اس کی پرابلمز ہوتی ہیں اس کو گورنمنٹ ایڈریس کر رہی ہے وار فوٹنگز پر. اور جو سڑکوں کی انفراسٹرکچر کی بات ہے اس پر بھی کام ہو رہا ہے اور بہت تیزی سے. جو کے ایم سی کے انڈر ہے وہ کے ایم سی کر رہا ہے, اور جو سندھ گورنمنٹ کے انڈر سڑکیں ہیں ان پر بہت تیزی سے کام کرایا جا رہا ہے کہ تاکہ جو شہریوں کو یا ٹریفک کے روانی میں جو روڈ کی وجہ سے رکاوٹیں ہیں وہ دور کی جا سکے. اچھا سعدیہ صاحبہ, ایک تو یہ بھی بتا دیں, تنقید کرنے والوں کو آپ خود بھی جواب دے دیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اویئرنیس کیمپین جو ہے وہ کوئی نہیں چلائی گئی اور اچانک یہ فیصلہ کوئی مسلط ہو گیا. حالانکہ ہم اس پر بات کرتے رہے ہیں ڈمپر حادثات کے حوالے سے, لیکن آپ اسپیسیفکلی اویئرنیس کے حوالے سے کس قدر دی گئی سندھ گورنمنٹ کی جانب سے, اس پر بھی کمنٹ کر دیجیے گا. اور ذرا اس سے متعلق اگر آپ کے پاس کوئی ڈیٹا موجود ہے تو وہ بھی شیئر کر دیجیے گا کہ کس طرح سے زیبرا کراسنگ جو ہیں وہ بنائی گئیں اور اس کے بعد جو سگنلز ہیں وہ ٹھیک کروائے گئے, جو انفراسٹرکچر ہے وہ ٹھیک کروایا گیا, اور اس کے بعد یہ جو سیف سٹی کے چالان ہیں یہ شروع ہوئے. دیکھیں آپ کو پتہ ہے جو آپ نے بات کی کہ تنقید تو بالکل ٹھیک ہے. ہر کام کو ہمارے ہاں پولیٹیسائز کیا جاتا ہے. ہمیں لا بائیڈنگ سٹیزنز بننا چاہیے, ہمیں قانون کے نفاذ میں مدد کرنی چاہیے حکومتوں کی. دیکھیں جو یہ چالان سسٹم ہے یا ای ٹریکنگ ہے یہ اسی لیے نفاذ کیا گیا کہ کیونکہ وہ ہم سب کو شکایت ہوتی تھی کہ جو روڈ پہ وہ پولیس والا کھڑا ہے وہ ہم سے پیسے لے لیتا ہے, ہم سے زبردستی چالان کاٹ دیتا ہے یا ہم سے رشوت لیتا ہے. تو دیکھیں تو عوام الناس کی بہت بڑی شکایت تھی, وہ دور کی گئی ہے. باقی جو آپ نے بات کی جہاں جہاں زیبرا کراسنگز نہیں تھی ان پر کام شہر میں شروع ہو گیا ہے. کراچی کے میرے خیال سے ٹریفک لائٹس تو مکمل طور پر فعال تھی, لیکن اس کو بھی چیک کیا جا رہا ہے کہ وہ اگر کہیں کوئی خرابی ہے اس کو دور کیا جائے. اویئرنیس کے حوالے سے میں بات یہ کروں گی کہ جب ہم اپنے ملک میں ہوتے ہیں تو ہم قانون توڑتے ہیں. ہم بڑی خوشی سے کہ جی ڈرائیور کو خود کہتے ہیں کہ گاڑی جلدی سے نکال لو, کوئی بات نہیں اگر سگنل بند ہو گیا ہے یا سگنل کھلا نہیں. لیکن ہم دنیا میں کہیں جاتے ہیں تو ہم اسی سگنل پہ جا کے کھڑے ہوتے ہیں, ہم قانون نہیں توڑتے, کیونکہ ہمارے ہاں لوگوں کو ڈر نہیں ہوتا کہ جی ہمارے خلاف ایکشن ہوگا. تو اس لیے میں یہی کہوں گی کہ عوام کو, کراچی کے عوام کو اپنے جان اور مال اور اپنے پیاروں کے زندگی کے تحفظ کے لیے یہ جو ای ٹریکنگ کا نظام سندھ گورنمنٹ نے رائج کیا ہے, جس کی شروعات کراچی سے ہوئی ہے, پورے سندھ میں یہ نظام رائج کیا جائے گا. یقیناً سعدیہ صاحبہ بہت اچھا یہ سسٹم ہے اور پورے سندھ میں یہ نظام رائج بھی کیا جائے گا. کوئی بھی سسٹم لانے سے پہلے اس کی اویئرنیس بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے, اور کہیں نہ کہیں شاید آپ سمجھ سکیں کہ عوام میں اس طرح سے شاید اویئرنیس نہیں آئی ای چالان کی, جو ہم صورتحال دیکھ رہے ہیں, جس کی وجہ سے شاید زیادہ پریشانی کا سامنا بھی کرنا پڑ رہا ہے عوام کو. تو جو یہ چالان ابھی ہوئے ہیں اور شہری بہت پریشان ہے, کیا کوئی ایسا سسٹم ہے کہ ابھی ویو آف کر دیے جائیں اور پھر باقاعدہ طور پر اب ہم اپنے پروگرام کے توسط سے بھی اس چیز کی اویئرنیس کر رہے ہیں تو دوبارہ سے پھر چالان والا سسٹم شروع ہو سکے؟ جی دیکھیں اویئرنیس تو جتنا شور مچ گیا تو اویئرنیس تو سب کو آ گئی ہے, لیکن بالکل ٹھیک ہے اویئرنیس کمپین کی مزید ضرورت ہے. جو ٹریفک پولیس اور ڈی آئی جی صاحب پلان دے رہے ہیں تاکہ ٹیلی ویژنس کے ذریعے اور اس کے ذریعے جو ہے وہ عوام الناس کو یہ بات پتہ چل سکے.
दूसरी आपने जो बात की कि जिसका पहली दफ़ा चालान हुआ है कोई वेव ऑफ, इसके लिए चीफ मिनिस्टर साहब क्योंकि जाहिर सी बात है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत पीपल्स फ्रेंडली हुकूमत होती है, हम अवाम को तो सादिया साहिबा कोई रिलैक्सेशन हो सकती है? जैसे कि हमने देखा यहाँ भी लाहौर में भी स्टिकर्स वगैरह जब गाड़ियों के फिटनेस के लिए लगाए गए तो उनको टाइम दिया गया, फिर एक डेडलाइन दी गई, तो अब ये जो चालान हुए हैं क्या कोई ऐसा मार्जिन है कि उनको रिलीफ मिल सके? और क्योंकि जैसे कि अब इशू हाईलाइट हो चुका है तो दोबारा से चालान जी इस पे सिंध पुलिस, सिंध ट्रैफिक पुलिस जो है वो देख रही है और चीफ मिनिस्टर साहब को प्रपोजल देगी कि किस तरह फर्स्ट टाइमर को हम रिलीफ दे सकेंगे जिनको चालान इशू हुए हैं। लेकिन आपके चैनल से भी मैं यही कहूंगी लोगों से कि आप लोगों को कानून तोड़ना नहीं चाहिए, हम सबको कानून का एहतराम करना चाहिए और ट्रैफिक के कवानीन जो है ना वो मेरी और आपकी जिंदगी के तहफ्फुज़ के लिए होते हैं। बेशक बेशक, बिल्कुल आपने सही कहा सादिया साहिबा। हो सकता है इस पर गौर चल रहा है कि पहला चालान जो है वो माफ़ कर दिया जाए, लेकिन लोगों को जो है वो बहुत ज़्यादा एहतियात बरतने की ज़रूरत है। और जिस तरह से सादिया साहिबा आपने भी कहा कि मतलब आप बाहर तो जाकर सारे सिग्नल पर खड़े होते हैं, ट्रैफिक कवानीन का एहतराम करते हैं, लेकिन यहाँ पर ज़रा भी सिस्टम नया है और आपको पता है हमारे यहाँ चेंज को भी इतनी जल्दी एक्सेप्ट नहीं किया जाता। तो उम्मीद है कि सिंध गवर्नमेंट इस हवाले से कोई रिलीफ देगी पहली दफ़ा वायलेशन करने वाले को। बहुत शुक्रिया सादिया जावेद साहिबा।